अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हकीम नासिफ शाह। नाज़रीन, आज का जो टॉपिक है, आज हम जिस मौजू पे वीडियो बना रहे हैं, आपके लिए जो नुस्खा मैं लेके आज की खिदमत हुआ हूँ, ये है छाइयों के लिए। ऐसे लड़के और ऐसी लड़कियाँ जिनके चेहरे पे छाइयाँ बन जाती हैं, ब्राउन रंग के दाग बन जाते हैं, धब्बे बन जाते हैं, या काले रंग के दाने बन जाते हैं, चेहरा भद्दा महसूस होता है, चेहरे की पे छाइयाँ होने की वजह से चेहरे की खूबसूरती खत्म हो जाती है। तो इसके लिए मैं आज आपको एक बेहतरीन प्योर देसी नुस्खा आपके साथ शेयर करूंगा। आपसे रिक्वेस्ट है, आपने ये वीडियो आखिर तक लाजमी देखनी है। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि छाइयाँ क्यों बन जाती हैं, इसकी वजूहत क्या है, इसकी अलामत क्या ज़ाहिर होंगी, और इसके लिए आप क्या नुस्खा बनाकर इस्तेमाल करें, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनका हमेशा बनाकर आप लेप करेंगे तो इंशाल्लाह एक हफ्ते के अंदर अंदर आपके चेहरे की छाइयाँ खत्म हो जाएंगी। दाग धब्बे या फ्रिकल वगैरह इंशाल्लाह बिल्कुल खत्म हो जाएंगे। चेहरा ऐसे साफ शफाफ और तरोताज़ा हो जाएगा। बेहतरीन नुस्खा मैं आज आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। नाज़रीन, ऐसे लड़कियों और लड़कों की फरमाइश पर ये नुस्खा मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जो मुझे बार बार ये कहते हैं कि हकीम साहब हमें ऐसा नुस्खा बताएं जिसके इस्तेमाल से चेहरा साफ हो जाए, चेहरे के दाग धब्बे खत्म हो जाए। सर्दियों का मौसम आता है तो छाइयाँ ज़्यादा उभर कर सामने आ जाती हैं, गर्मियों का मौसम होता है तो थोड़ी सी मध्यम हो जाती हैं, मगर ये जान नहीं छोड़ती, ये ख़त्म नहीं होती। तो इसकी जो सबसे पहली वजह मैं आपको बताना चाहूँगा वो है गर्म अशिया का इस्तेमाल। ख़वातीन और मर्द हज़रात जो गर्म अशिया ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, चटपटी चीज़ें, तेज मिर्च मसाला, चटनी, अचार, समोसा पकौड़ा वगैरह, बर्गर शवारमा या बाजारी खाने तली चीज़ें इस्तेमाल करने की वजह से चेहरे पे छाइयाँ निकल आती हैं, चेहरे पे दाग धब्बे बन जाते हैं। इसके अलावा गर्म अशिया का इस्तेमाल गोश्त, अंडा वगैरह, या आप धूप में गर्मी में काम करते हैं, या इसके अलावा आप तेज मिर्च मसाला वाली चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। ये ऐसी बहनें, ऐसी लड़कियां जो बाजारी क्रीमें, मेडिकेटेड कॉस्मेटिक्स क्रीमें इस्तेमाल करती हैं, तो ऐसी क्रीमें इस्तेमाल करने की वजह से छाइयाँ नहीं खत्म होती, दाग धब्बे नहीं खत्म होते, क्योंकि ये जो होती हैं ये मेडिकेटेड होती है। किसी की जल्द चिकनाई वाली होती है, किसी की जल्द खुश्क होती है, तो किसी जल्द पे ये दवाई जो है, ये क्रीमें जो है ये असरअंदाज हो जाती हैं। ये नहीं है कि नहीं होती, मगर किसी जल्द पे ये असरअंदाज नहीं होती, उल्टा ये नुकसान करती हैं, उल्टा ये चेहरे के दाग धब्बे जो है और गहरे कर देती हैं। बाद दफ़ा चेहरा सुर्ख हो जाता है, इस पे दाने बन जाते हैं, बाद दफ़ा जख्म बन जाते हैं, एलर्जी हो जाती है। तो ऐसी क्रीमें इस्तेमाल करने से इज्तनाब करना चाहिए, परहेज करना चाहिए, और देसी नुस्खा इस्तेमाल करें ताकि आपकी जल्द में अगर छाइयों का मसला है, जल्द में है तो जल्द भी ठीक हो जाएगी, और आपके खाने की वजह से मैदे की गर्मी, जिगर की गर्मी, मसाले की गर्मी ये भी ठीक हो जाएगी। तो ख़वातीन में इसकी जो वजूहत हो सकती हैं वो होती हैं लिकोरिया का मसला हो जाए, या जो नहारी होती है, जो मेंसेस होते हैं ये कम ज़्यादा हो जाए, रहम में गर्मी बहुत ज़्यादा बन जाए, ज़्यादातर ये एंटीबायोटिक मेडिसिन इस्तेमाल करने की वजह से या गर्म दवाइयाँ इस्तेमाल करने की वजह से, इंजेक्शन अगर आप पेन किलर इंजेक्शन इस्तेमाल करते हैं तो इसकी वजह से भी जो है चेहरे पे छाइयाँ पैदा हो जाती हैं। जो ख़वातीन हामला होती हैं ये हमल की वजह से होती हैं, ये आर्जी छाइयाँ होती हैं। जब भी बच्चा पैदा हो जाता है पैदाइश के 1 से 2 माह के अंदर अंदर ये छाइयाँ खत्म हो जाती है, चेहरा दोबारा से साफ हो जाता है। तो ये जो आर्जी छाइयाँ होती हैं ये होती हैं हमल की वजह से, ये ख़वातीन को होती हैं। ऐसी ख़वातीन जो बच्चे पैदा करती हैं, जो हमला होती हैं, अगर कुंवारी लड़कियां हैं या लड़के हैं, नौजवान लड़के हैं, तो उनमें जो है ये चेहरे पे दाग धब्बे छाइयाँ वगैरह ये उनकी ग़िज़ा की वजह से होता है। उनका तर्ज ज़िंदगी कैसा है ये सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं। गर्म अशिया का इस्तेमाल, गोश्त वगैरह ज़्यादा इस्तेमाल करना, ठंडी चीज़ तो हम इस्तेमाल ही नहीं करते, ना दही इस्तेमाल करते हैं, ना लस्सी इस्तेमाल करते हैं, ना ही कोई ठंडा शरबत इस्तेमाल करते हैं। तो लाजमी बात है जो हमारे इर्द गिर्द में जो अनवा अक़साम की जो चीज़ें हैं, जो खाने हैं, जो फूड्स हैं, बारबेक्यूज़ हैं, तो जब ये चीज़ें हमने खानी है, चटपटी चीज़ें इस्तेमाल करनी है, तो इसके इस्तेमाल से मैदे जिगर में गर्मी बन जाती है, जिसकी असरात जो है
وہ چہرے پہ زہر آنا شروع ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ زکام کی صورت میں، ہیپاٹائٹس کی صورت میں بھی چہرے پہ داغ دھبے چھائیں وغیرہ بن جاتی ہیں. آج میں آپ کے ساتھ جو نسخہ شیئر کرنے والا ہوں بالکل پیور دیسی نسخہ ہے، کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے، کوئی پریشانی نہیں ہے، نہ ہی اس کا کوئی ریئیکشن ہے. آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ ایک ہفتے کے اندر گارنٹیڈ جو ہے چہرے کی چھائیاں ختم ہو جائیں گی، داغ دھبے ختم ہو گئے، چہرہ صاف شفاف دودھ کی طرح چمکدار ہو جائے گا اور چہرہ تر و تازہ رہے گا. اس کے استعمال سے انشاءاللہ کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، چہرہ بھی صاف ہو جائے گا اور داغ دھبے یہ بھی سب ختم ہو جائیں گے. اس کے ساتھ آپ نے پرہیز بھی کرنا ہے، گرم اشیاء کا پرہیز کریں گی، چائے وغیرہ یا گوشت انڈا وغیرہ یا گرم چیزیں، چٹنی اچار سموسہ پکوڑا برگر شورما، یہ چیزیں عام استعمال کی جاتی ہے. ان سے بھی اپنے آپ کو بچائیں، پرہیز کریں اور ٹھنڈی چیز استعمال کریں. خاص طور پر دہی لسی وغیرہ جو ہے یہ ناشتے میں لازمی استعمال کریں. کولڈ ڈرنک سے پرہیز کریں اور اس کے علاوہ ٹھنڈا شربت کو استعمال کریں جس کی وجہ سے معدے کی گرمی ختم ہو جائے اور جگر کی گرمی یہ ختم ہو جائے. تو ناظرین چلتے ہیں دوسری طرف. اس سے پہلے میں آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا، آپ ہمارا چینل سبسکرائب لازمی کر دیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کی آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں گے تو ہر ویڈیو بار وقت آپ کو ملتی رہے گی. اور اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگتی ہے، پسند ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی لازمی کر دیں. تو ناظرین نسخے کی طرف چلتے ہیں، نسخے کا اجزاء نوٹ کر لیں. کلونجی 50 گرام لینی ہے. اس کے علاوہ تخم مولی، یہ زہر والا مولی نہ ہو، ایک جو تخم مولی مل جاتی ہے جو بازار میں جو اگانے کے لیے اس کے اوپر زہر وغیرہ استعمال کی جاتی ہے، تو آپ نے دیسی مولی کا بیج لینا ہے جو بغیر دوائی کے ہوگا. چونکہ ہم نے اس کو جو ہے وہ چہرے پہ لیپ کرنا ہے تو دوائی لگی ہوئی جو ہے وہ مولی کا بیج استعمال نہیں کرنا. آپ نے پیور دیسی بیج استعمال کرنا جس کے اوپر زہر وغیرہ یا دوائی جو لگی ہوتی ہے اگانے کے لیے، وہ آپ نے استعمال نہیں کرنا. اس کے بعد آپ نے استعمال کرنا ہے سرکہ، آپ نے حسب ضرورت لینا ہے اور چھوٹی الائچی. اس کے آپ نے دانے نکال لینے ہیں، سرکے کو آپ نے پھینک دینا ہے، دانے آپ نے اس کے نکال لینے. اب آپ نے کیا کرنا ہے، کلونجی اور تخم مولی اور الائچی ان کو آپ نے گرائنڈ کر لینا ہے اچھی طرح سے. آپ نے ان کو ریفائنڈ پیور ریفائنڈ ہے آپ نے اس کو بریک کر لینا ہے. کپڑے سے چھان لیں تو زیادہ بہتر ہے، نہیں تو آپ بریک جو 26 نمبر چھاننی ہوتی ہے اس میں سے آپ اس کو گزار لیں. اور آپ نے اس میں کیا کرنا پھر حسب ضرورت سرکہ جو ہے یہ انگوری سرکہ، اس میں آپ نے اتنا ڈالنا ہے کہ اس کا لیپ بن جائے، بہت زیادہ پتلا نہ بن جائے، اس کا لیپ بن جائے. تو آپ نے یہ لیپ جو ہے رات کو جو ہے چہرہ دھو کر صاف کر کے آپ نے یہ لیپ جو ہے آپ نے حسب ضرورت جتنا بھی آپ نے لینا ہے اتنا یہ پاؤڈر لے لیں اور حسب ضرورت آپ نے اس میں سرکہ شامل کرنا ہے تاکہ اس کا لیپ بن جائے. اب آپ نے اس کو چہرے پہ لگانا ہے، سارے چہرے پہ لگانا تو بھی ٹھیک ہے. اگر جہاں جہاں پہ آپ کو چھائیاں یا کالے دانے داغ دھبے وغیرہ ہیں وہاں پہ لگانا تو بھی ٹھیک ہے. 1 گھنٹے بعد جب یہ خشک ہو جائے تو آپ نے اس کو اتار دینا ہے، منہ دھو لینا ہے، صاف کر لینا ہے. اور آپ نے اس کو اگر زیادہ مسئلہ ہے، زیادہ چھائیاں ہیں تو آپ اس کو لگاتار جو ہے 1 سے 2 ہفتہ استعمال کریں. انشاءاللہ 1 ہفتے کے اندر گارنٹیڈ جو ہے داغ دھبے چھائیاں وغیرہ ختم ہو جائیں گی. احتیاطاً میں آپ کو بتا رہا ہوں آپ اس کو 2 ہفتے استعمال کریں تو انشاءاللہ دوبارہ داغ دھبے چھائیاں وغیرہ جو ہے چہرے پہ نمودار نہیں ہوگی. سردیوں کے موسم کا بہترین زبردست ٹوٹکا میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، استعمال کریں انشاءاللہ چھائیاں ختم ہو جائیں گے. اس کے ساتھ اجازت چاہتے ہیں، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ.